प्यारे अजीज दोस्तों, आज हम आपको कुरान पाक की एक ऐसी मुक़द्दस और अजीम आयत के बारे में बताने वाले हैं जो कि तमाम आयतों की सरदार है। और आज तक जिस इंसान ने भी इसे जिस मकसद से भी सिर्फ एक मर्तबा पढ़ा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके उस मकसद को पूरा फरमा दिया। किसी भी किस्म की हाजत के पूरा होने के लिए ये आयत बड़ी ही मुक़द्दस आयत मानी जाती है। रिज़्क में आई हुई तंगी और बेतहाशा माल दौलत हासिल करने के लिए इस आयत को पढ़ना बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। और ये आयत मुबारका प्यारे अजीज दोस्तों कुरान करीम में सूरह बकरा की आयत है। इसको पढ़ने से बहुत बड़े बड़े फायदे इंसान को नसीब होते हैं। वो फायदे हम आपको बताएंगे, वो आयत कौन सी है ये भी बताएंगे। उससे पहले आप सभी लोगों का फर्ज बनता है वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सबाब की नीयत से इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर करें। प्यारे अजीज दोस्तों, ये वीडियो है आयतुल कुर्सी का, यानी आयतुल कुर्सी वो आयत है कुरान करीम की जिसको पढ़ने से इंसान के बड़े से बड़े मकसद हल होते हैं। बड़ी से बड़ी मुश्किल और परेशानियों से उसको निजात मिल जाती है। मकसदों में कामयाबी क्यों ना मिले, परेशानियों और मुश्किलों से निजात क्यों ना मिले, क्योंकि प्यारे अजीज दोस्तों ये वो मुकद्दस और अजीम तरीन आयत है जो कि तमाम आयतों की सरदार है। इस आयतुल कुर्सी को पढ़ने से प्यारे अजीज दोस्तों आपको ये फायदे नसीब होंगे। रात में शैतान चोर से माल और दौलत की हिफाजत होती है। जो शख्स भी आयतुल कुर्सी को पूरे दिन में 24 घंटे में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ लेता है तो उसको दीन और दुनियावी हर तरह की मुश्किलों से हिफाजत हासिल हो जाती है। जो शख्स भी इस अजीम तरीन आयतुल कुर्सी को पढ़ता है उस इंसान के दिल से दुश्मन का डर यानी कि खौफ खत्म हो जाता है और हर तरह के दुनियावी दुश्मन चाहे कितने भी बड़े क्यों ना हो उनसे हिफाजत होती है। जो इंसान भी आयतुल कुर्सी को रोजाना एक मर्तबा पढ़ता है तो उसके लिए जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं और आखिरकार मरने के बाद उसको जन्नत नसीब होती है। आयतुल कुर्सी के पढ़ने वाले इंसान को बुरी नजर, काला जादू या किसी भी किस्म के आसेब सहर से हिफाजत मिलती है। इस आयतुल कुर्सी पढ़ने वाले को प्यारे अजीज दोस्तों किसी भी किस्म की बला, शयातीन या फिर दुश्मन उसका बाल भी बाका नहीं कर सकते। इसका अगला फायदा प्यारे अजीज दोस्तों ये है कि जो इंसान भी रोजाना अपने घर में बैठकर एक मर्तबा आयतुल कुर्सी को पढ़ता है तो तजुर्बा जिन लोगों ने किया उनके मुताबिक घर में रिज़्क की तंगी यानी कि मुफलिसी खत्म हो जाती है और घर के अंदर हर तरह के काम में घर के जितने भी लोग जो भी काम करते हैं उनके कामों में, उनके कारोबारों में, उनकी दुकानों में बेतहाशा बरकत पैदा हो जाती है। आयतुल कुर्सी पढ़ने वाले शख्स को मौत के वक्त आसानी मिलती है। जो इंसान भी अपने घर से आयतुल कुर्सी को एक मर्तबा पढ़कर अपने घर से बाहर को निकले तो वो इंसान हर तरह की बलाओं, परेशानियों और मुसीबतों से हिफाजत में आ जाता है। इस आयतुल कुर्सी पढ़ने का प्यारे अजीज दोस्तों ढेरों अजरो सवाब भी हासिल होता है जिसकी बदौलत इसके पढ़ने वाले इंसान की हर तरह की दिली मुरादें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ज़रूर कबूल हो जाती हैं। इसीलिए आप लोग रोज़ाना एक मर्तबा आयतुल कुर्सी को पढ़ें और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी हाजत, अपनी मुराद, अपने मकसद की दुआ मांगें तो इंशाअल्लाह आप लोग कामयाब ज़रूर होंगे। आपकी तमाम ज़रूरतें ज़रूर पूरी हो जाएंगी। इसी आयतुल कुर्सी को प्यारे अजीज़ दोस्तों अगर आप लोग फ़र्ज़ नमाज के बाद एक बार पढ़ें तो अगली फ़र्ज़ नमाज आने तक के वक्त के लिए आप लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफाजत में आ जाते हैं। रात को सोते समय एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक फरिश्ता हिफाजत के लिए उस इंसान के लिए मुकर्रर कर देता है। जिस घर में भी आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है उस घर में शैतान कभी भी घुस नहीं सकता। और इसी आयतुल कुर्सी को पढ़ने से 99% जन्नत हासिल होती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा में एक आयत है जो कि तमाम आयतों की सरदार है। वो जिस घर में भी पढ़ी जाती है शैतान वहाँ से निकल जाता है और कई दिन तक उस घर में दाखिल नहीं होता।
یہ نسائی شریف کی حدیث ہے۔ پیارے عزیز دوستو، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ کتاب اللہ میں کون سی آیت سب سے افضل ہے؟ تو میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ فرمایا، کون سی آیت سب سے زیادہ افضل ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ آیت الکرسی سب سے زیادہ افضل ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا کہ ابو منظر، تجھے علم مبارک ہو، یعنی کہ تم نے صحیح جواب دیا۔ یہ صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے۔ پیارے عزیز دوستو، ایک بہت مشہور روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زکوٰۃ میں آئی ہوئی کھجوروں کی نگرانی کرنے کے لیے مقرر کیا، تو آپ اسی لیے وہاں پر موجود تھے۔ رات میں دیکھا کہ ایک شخص آیا اور کھجوریں چرانے لگا، تو اس پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو پکڑا اور کہا، میں تجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لے جاؤں گا اور شکایت کروں گا۔ تو وہ شخص رو کر کہنے لگا کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ بہت بھوکے ہیں، اس لیے میں ایسا کرنے پر مجبور ہو گیا، لیکن اب نہیں آؤں گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کا ذکر کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کل پھر آئے گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو گئے کہ آج آئے گا تو نہیں چھوڑوں گا۔ دوسرے دن اسے پھر کھجور چراتے ہوئے پکڑا اور کہا کہ آج نہیں چھوڑوں گا۔ تو اس دن پھر اپنے بیوی بچوں کا واسطہ دے کر خوب رونا رویا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رحم آیا اور اسے پھر چھوڑ دیا۔ صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ اے ابو ہریرہ، تمہارے قیدی کا کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ آیا تھا لیکن میں نے اسے چھوڑ دیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کل پھر آئے گا۔ تو اس بار حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آج تو بالکل نہیں چھوڑوں گا۔ اگلی رات وہ شخص پھر پکڑا گیا، تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا، آج تجھے بالکل نہیں چھوڑوں گا۔ تو جب اس نے دیکھا کہ یہ بالکل مجھے نہیں چھوڑنے والے، تو اس نے کہا، اگر تم مجھے چھوڑ دو تو میں تمہیں ایک ایسی دعا بتاؤں گا کہ اگر تم رات کو سوتے وقت اسے پڑھ لو تو ایک فرشتہ صبح تک شیطان سے تمہاری حفاظت کرے گا۔ اس پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اچھا ٹھیک ہے تو بتاؤ۔ تو اس نے کہا، آیت الکرسی اگر تم سوتے وقت پڑھ لو تو ایک فرشتہ صبح تک شیطان سے تمہاری حفاظت کرے گا۔ اگلی صبح پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ اے ابو ہریرہ، تمہارے قیدی کا کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ آیا تھا لیکن میں نے اسے چھوڑ دیا کیونکہ اس نے مجھے ایک ایسی دعا سکھائی تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ، یہ بات اس نے سچ کہی، حالانکہ وہ ہمیشہ جھوٹ ہی بولتا ہے۔ تمہیں پتا ہے وہ کون تھا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کون تھا؟ فرمایا، وہ شیطان تھا۔ اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے اس نے یہ بات بتائی اور یہ بات سچی تھی۔ تو میرے عزیزو، تمام حدیثوں، تمام روایتوں کے مطابق ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ آیت الکرسی واقعی میں تمام قرآن میں ساری آیتوں کی سردار ہے، اور اس کو پڑھنے سے انسان کیسی بھی اپنی ضرورت کو، بڑی سے بڑے مقصدوں کو حل کر سکتا ہے۔ اس کو پڑھنے سے حفاظت اپنی کر سکتا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد میں اپنے گھر سے تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کو دور بھگا سکتا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد میں اپنے ہر ایک جائز مقصدوں میں کامیابی پا سکتا ہے، اپنے ہر ایک بگڑے کام کو بنا سکتا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد میں پیارے عزیز دوستو، کوئی بھی دنیا کا ایسا مقصد نہیں، کوئی بھی دنیا کا ایسا کام نہیں جو کہ پورا نہ ہو۔ لہٰذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ روزانہ کم سے کم سونے سے پہلے یا صبح میں سو کر اٹھنے کے بعد میں ایک مرتبہ آیت الکرسی کو ضرور پڑھ لیا کرے۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔